अस्सलाम दोस्तों, मौजूद फकर में खुश आमदीद। फॉर्मेशन कमांडर्स की जनाब जो हालिया कॉन्फ्रेंस हुई थी, उस कॉन्फ्रेंस की कुछ तफसीलात, कुछ अंदरूनी कहानी या कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन सामने आई है जो इससे पहले सामने नहीं आई थी। वो जो है ना परिंदे जो इधर उधर उड़ते उड़ते रहते हैं, उनकी तरफ से इतला मिली है जनाब कि इस कॉन्फ्रेंस में इस बात का बार बार जिक्र किया गया है जनाब कि अब किसी को पाकिस्तान में इंतशार फैलाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, और अगर किसी ने ऐसे करने की कोशिश की तो उसके साथ वो सलूक होगा कि जनाब तारीख रकम हो जाएगी। इस इजलास में हालिया पॉलिसी यानी ये जो स्मगलिंग की रोकथाम है, डॉलर्स की स्मगलिंग है, ब्लैक मार्केटिंग है, डॉलर के ऊपर जुआ जो खेला जाता है उसका खात्मा है, कार्टेलाइजेशन है, इस तरह के तमाम इक़दामात के बारे में कहा गया है कि जनाब नॉट अलाउड। ना सिर्फ ये बल्कि मईशत की बहाली के लिए हुकूमत के हाथ मजबूत करने के अज़म का आदा भी किया गया है। इस सारी सूरत हाल में जो इम्पॉर्टेंट पेशरफ्त है वो है इंतशार करने वाली बात, और उसमें ये बात उस बात से इस बात की तरफ इशारा होता है कि हाफिज जी ने जो डंडा उठाया हुआ ना जी, वो डंडे की पोजीशन मारने वाली ही है। वो इस वक्त डंडे को नीचे रख के किसी को कोई रियायत देने की पोजीशन में या तो नहीं है, और ना ही उनका इस हवाले से किसी तरह का कोई इरादा है। इसका मतलब ये है कि हालिया दिनों के अंदर जो तकर्रुर तबादले हुए हैं फौज के अंदर, उसको भी अगर हम इसी तनाजुर में देखें, हाफिज जी की पॉलिसी के तनाजुर में, तो हमारे सामने इस कॉन्फ्रेंस के अंदर होने वाली कॉन्वर्सेशंस, इन तकर्रुर तबादले, हाफिज जी के डंडे के जरिए पूरी की पूरी सिचुएशन हमारे सामने आकर खड़ी हो जाती है। क्योंकि वो तमाम लोग ख़ास तौर पर मौजूदा हालात में जो मेजर जनरल से प्रमोशन पाकर लेफ्टिनेंट जनरल बने हैं, और लेफ्टिनेंट जनरल बनने का मतलब यह है कि मुस्तकबिल में इन लोगों को जो है इनमें से फ्यूचर लीडर्स ने जो पाकिस्तान आर्मी के हैं वो उन्होंने डेवलप होना है। लिहाजा इस सारे सिचुएशन और इन ऐलानात को मुस्तकबिल की पेश बीनी के तौर पर ही लिया जाना चाहिए। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और ख़ास तौर पर वो जो तकर्री की गई है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब की तरफ से CGS यानी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ की, ये तकरीरी भी बहुत ही ज्यादा अहमियत की हामिल है, क्योंकि इस तकरीरी से इस बात की तरफ इशारा मिलता है कि आर्मी चीफ इस वक्त किस पोजीशन पर मौजूद हैं, वो कौन सी पॉलिसीज को टो करना चाहते हैं, और उन पॉलिसीज को पर अमल दरामद के लिए वो किस तरह की फील्डिंग को सेट कर रहे हैं। इस सारी की सारी सिनेरियो के अंदर ये जो एक अपॉइंटमेंट है चीफ ऑफ जनरल स्टाफ की, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस की हामिल है। आपको तो मालूम है कि जो है इससे पहले जनाब लेफ्टिनेंट जनरल सईद साहब चीफ ऑफ जनरल स्टाफ के ओहदे पर फाइज थे, और अभी रिसेंटली चूंकि वो रिटायर हो गए थे, लिहाजा उनकी रिटायरमेंट के बाद इस ओहदे के ऊपर एक नए ऑफिसर की तकर्री होना बहुत ही ज्यादा जरूरी था। अब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तरफ से जिस शख्सियत को इस ओहदे पर फाइज किया गया है, वो इस बात की तरफ इजहार करता है कि आर्मी चीफ का यानी जनरल आसिम मुनीर साहब का लेफ्टिनेंट जनरल अवैस दस्तगीर साहब के साथ रिलेशनशिप या उनके ऊपर एतमाद वो किस हद तक ज्यादा है। क्यों? ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, और सवाल ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि ऐसे कौन से इकदामात हैं जो चीफ ऑफ जनरल स्टाफ के जरिए ही होना तय पाते हैं। अगर आप फौज के रैंक्स एंड फाइल्स के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन रखते हैं या आपको थोड़ा सा अंदाजा है, तो ये बात मैं आपको बड़ी क्लैरिटी के साथ बता रहा हूं कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के बाद पाकिस्तान की आर्म्ड फोर्सेस के अंदर जो ओहदा सबसे ज्यादा अहमियत का हामिल होता है वो होता है चीफ ऑफ जनरल स्टाफ का, और अमली तौर पर वो बहुत सारी चीजों को एडमिनिस्ट्रेटर भी करता है, खास तौर पर ऑपरेशंस के मामलात और इंटेलिजेंस के मामलात, यानी वो तमाम इंफॉर्मेशन जो पाकिस्तान आर्मी के मुख्तलिफ ऑपरेशन से वाबस्ता होती हैं, वो जो है सरहदी सूरत हाल ख़ास तौर पर या कॉम्बैट ऑपरेशंस, वो तमाम के तमाम को सुपरवाइज करना होता है चीफ ऑफ जनरल स्टाफ ने। ना सिर्फ ये बल्कि उनके साथ साथ मिलिट्री इंटेलिजेंस भी जो है वो CGS के ज़ेर कमान होती है, यानी उनके पास इस हवाले से जो मुख्तलिफ इंफॉर्मेशंस हैं वो भी उन्हीं के पास आती हैं। वहीं पर ये जो अगर आप गौर करें तो जो थे ये लेफ्टिनेंट जनरल अवैस दस्तगीर साहब, ये इनका ताल्लुक है आर्म्ड कोर से, और ये जो है साबिक डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस इस ओहदे पर भी काम कर चुके हैं। और इसके साथ साथ जिस वक्त आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब
कोर कमांडर थे गुजरांवाला के, ये उस वक्त भी जनरल अवैस दस्तगीर साहब जनरल आसिम मुनीर साहब के अंडर बतौर वो जो है वो काम कर चुके हैं। और इसका मतलब ये है कि ये जो जनरल अवैस दस्तगीर साहब हैं, इनकी अपॉइंटमेंट बतौर चीफ ऑफ जनरल स्टाफ इस बारे में इशारा देती है कि ये जो पॉलिसीज जिनको फाइनलाइज किया गया है फॉर्मेशन कमांडर्स की कॉन्फ्रेंस के अंदर, वो ऑब्जेक्टिव्स जिनको सेट किया गया है फॉर्मेशन कमांडर्स की कॉन्फ्रेंस के अंदर, उन तमाम पॉलिसीज के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन में ना सिर्फ तेजी आएगी बल्कि वो तमाम गाइडलाइंस या वो तमाम टारगेट्स जिनको सेट किया गया है उन तमाम टारगेट्स को अचीव भी किया जाएगा। ना सिर्फ ये बल्कि इसके साथ साथ आज़ाद कश्मीर रेजिमेंट से ताल्लुक़ रखने वाले लेफ्टिनेंट जनरल सैयद इमदाद हुसैन शाह साहब गुजरांवाला कोर के उनको जिम्मेदारियां मिली हैं और ये वाला ओहदा भी बहुत ही ज़्यादा अहमियत का हामिल है। और ख़ास तौर पर जनरल सैयद इमदाद हुसैन शाह साहब की प्रीवियस पोजीशन, कहने का मतलब ये जो मैं चीज़ें आपके सामने ये जो नई तकरीरों के हवाले से रख रहा हूँ, ये इस वजह से रख रहा हूँ ताकि आपको जो मौजूदा हालात के मुताबिक जो पाकिस्तान की सुपीरियर इदारा है उसकी पॉलिसीज से ज़रा आप हम आहंग हो जाएं। क्योंकि ये जो हैं लेफ्टिनेंट जनरल सैयद इमदाद हुसैन शाह साहब, वो इससे कबल ISI में डायरेक्टर जनरल एच सेक्रेटेरिएट के तौर पर खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं, जो एशिया पैसिफिक खित्ते में बैरूनी इंटेलिजेंस पर तवज्जो मरकूज करता है। इसका मतलब ये है कि ये जो लोग अब तैनात हो रहे हैं, इनके पास बहुत सारे इश्यूज का बहुत ज़्यादा तजुर्बा मौजूद है। लेफ्टिनेंट जनरल अवैस दस्तगीर साहब को डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस के उहदे का भी उनके पास तजुर्बा है और अब जिस पोजीशन पर वो मौजूद हैं, यहाँ पर इन ऑपरेशंस का और उसके साथ साथ मिलिट्री इंटेलिजेंस, इन दोनों के मामलात उनके पास आएंगे। कोर कमांडर गुजरांवाला एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कोर है पाकिस्तान की और उस कोर के अंदर एक ऐसी शख्सियत को लगाया गया है जो इससे पहले एक हसास इदारे के अंदर एक हसास पोजीशन पर काम कर चुका है और उसके पास इस रीजन और इस रीजन के साथ मुंसलिक जो दीगर ममालिक हैं उस हवाले से उनके पास जो है वो इंफॉर्मेशन अच्छी खासी मौजूद है। अगर आप गौर करें तो जैसे ही ये तकर्रियों की खबर सामने आई थी तो एक तकर्री और एक तबादला जो था वो सबसे ज़्यादा ज़ेर बहस आया था और वो तबादला था कोर कमांडर कोयटा यानी कमांडर सदर्न कमान जनाब लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ गफूर साहब का। और आसिफ गफूर साहब की तकर्री को बहुत ही ज़्यादा जो डिस्कशन वो उसके अंदर आया था और बाकी तमाम जो तकर्रुर तबादले थे वो बिल्कुल साइडलाइन हो गए थे या इस तरीके से हो गए थे कि उसके ऊपर कोई इतनी ज़्यादा बहस मुबासा नहीं हुआ था। अब आसिफ गफूर साहब की बदकिस्मती इसको कहा जा सकता है कि वो उस वक्त थे DG ISPR जिस वक्त प्रोजेक्ट इमरान खान पूरी ताकत के साथ मौजूद था। अब वो चाह रहे हों ना चाह रहे हों, कतई नज़र इस बात के जो चेहरा था जो सामने आकर चीज़ों को मीडिया के साथ उनको शेयर कर रहा था, मीडिया के साथ जो इंफॉर्मेशन या मीडिया के साथ जो इंटरेक्ट कर रही थी शख्सियत, वो जनरल आसिफ गफूर साहब थे। और जनरल आसिफ गफूर साहब का बतौर DG ISPR जो रोल था वो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव था, इसके अंदर भी कोई बात नहीं। और इसको बदकिस्मती से ही ताबीर किया जा सकता है कि जिस वक्त रिजेक्टेड वाला ट्वीट किया था जनरल आसिफ गफूर साहब ने, उस वक्त नवाज शरीफ साहब जो हैं वो वज़ीर आज़म के ओहदे पर फाइज थे। अब इस तकर्रुर को बहुत ही ज़्यादा डिस्कशन के अंदर लाया गया है और बहुत सारे लोगों की तरफ से जनरल आसिफ गफूर साहब को उनके ओहदे से हटाकर यानी कोर कमांडर कोयटा के ओहदे से हटाकर प्रेसिडेंट नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी तैनात करने को इस बात से ताबीर किया गया है कि प्रोजेक्ट इमरान खान की आखिरी यादगार को खुड्डे लाइन लगा दिया गया है। दुरुस्त है गलत है कतई नज़र इस बात से, लेकिन यह बात यहाँ पर इंपॉर्टेंस की हामिल है कि लेफ्टिनेंट जनरल राहत नसीम साहब जो नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी के प्रेसिडेंट के तौर पर काम कर रहे थे, वो अब जो है कोर कमांडर कोयटा की या कमांडर सदर्न कमान की जिम्मेदारियों को संभालेंगे। इसका मतलब यह है जनाब कि ये जो लाइनअप अब डेवलप हो रही है ये इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि पाकिस्तानी फौज के अंदर अब एक नई फॉर्मेशन सामने आ गई है और वो तमाम लोग जिनको माजी के अंदर माजी की इस्टेब्लिशमेंट ने जो है वो मुख्तलिफ जिम्मेदारियों पर
فائز کیا تھا وہ ذمہ داریوں سے اب وہ ہٹ گئے ہیں، اور اب جنرل عاصم منیر صاحب کا مائنڈ سیٹ اپلائی کرے گا پاکستانی فوج کے اوپر۔ اب آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ جناب یہ ساری کہانی میں نے اتنی لمبی آپ کو بتانے کی ضرورت کیا پیش ہے، اور اگر آپ کو اس تناظر میں اس چیزوں کو دیکھنا ہے تب آپ کو موجودہ پولیٹیکل سینیریوز کے اوپر نظر رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو کوئی بندہ پسند کرے نہ پسند کرے، یہ ایک حقیقت ہے کہ انہوں نے اپنی سٹریٹجی کے اندر کامیابی حاصل کی۔ وہ سٹریٹجی کیا تھی؟ ان کی سٹریٹجی یہ تھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کو پبلک میں لایا جائے، عمران خان کی پبلک اپیرنس کرائی جائے، ہتھ کڑیوں والی تصویر جو ہے وہ اخباروں میں چھپنی چاہیے، ہتھ کڑیوں والی تصویر، بختر بند گاڑی سے اترنے والی تصویر، چہرے کے اوپر جو ہے مسکراہٹ اور فتح مندی کا جو تاثر ہے یہ نظر آنا چاہیے، تاکہ الیکشن سے قریب ان کے پاس ایسے پوسٹرز مل جائیں جہاں پر عمران خان ہتھ کڑیوں میں ان کے ہتھ کڑیاں لگی ہوں اور بختر بند گاڑی ہو، اور وہ اس تمام چیزوں کو سوشل میڈیا پر نہ صرف ایکسپلائٹ کر سکے بلکہ اس سارے کے سارے عمل کو انتخابی مہم میں ایک ٹول کے طور پر استعمال کر سکیں۔ اور انہوں نے اس مقصد کے لیے بہت ہی زیادہ چابک دستی سے اور خوبصورتی سے اپنی جو قانونی ٹیم ہے اس کے ذریعے اس آبجیکٹو کو حاصل کر لیا۔ ان کا مطمع نظر یہ نہیں ہے کہ انہوں نے عمران خان کو سزا سے بچانا ہے یا سزا سے محفوظ رکھنا ہے، ان کا مطمع نظر آپٹکس کے لیے تھا کہ ہم نے یہ والے آپٹکس کو کریٹ کرنا۔ وجہ کیا تھی ان آپٹکس کو کریٹ کرنے کی؟ وجہ یہ تھی میرے خیال میں کہ ان کا یہ ماننا ہے کہ عمران خان کے حوالے سے جب اس بات کا اعلان کیا جائے گا کہ عمران خان کو فلاں تاریخ کو عدالت کے روبرو پیش کیا جائے گا، جیسے اب یہ اعلان کیا جا رہا ہے کہ جناب 28 نومبر کو عمران خان صاحب کو جوڈیشل کمپلیکس میں خصوصی عدالت کے جج جناب ابو الحسنات ذوالقرنین صاحب کی عدالت میں سائفر کیس کی سنوائی کے لیے پیش کیا جائے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کا یہ ماننا ہے کہ یہ وہ موقع ہوگا جب تمام تر لوگ جو خاص طور پر پاکستان تحریک انصاف کے ووٹرز اور سپورٹرز ہیں وہ تمام تر رکاوٹوں کو توڑ کر نہ صرف سڑکوں پر آئیں گے بلکہ اپنا ایک اگریسو شو آف پاور دیں گے، اور یہ بات بتائیں گے کہ عمران خان جیل میں ہو، پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ جیل میں ہو، جس طرح کے مرضی حالات ہوں، پاکستان تحریک انصاف کا ووٹر اور سپورٹر عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے۔ اور یہ اظہار یقینی طور پر، یعنی یہ شو آف پاور یقینی طور پر ایک اس طریقے کے ٹول کے طور پر استعمال کی جائے گی جس کے نتیجے میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ گفتگو کی یا ایک لیول پلینگ فیلڈ کی ایک نیگوسیشن کے لیے ونڈو آف اپرچونٹی کو کھولا جائے، اور اس کے لیے اس طرح کا ایک ماحول کو کریٹ کرنا ضروری تھا۔ اب عمران خان صاحب کے حوالے سے یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ جناب 28 نومبر کو عمران خان صاحب کو عدالت کے روبرو پیش کیا جائے گا، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کا اظہار خود عمران خان صاحب کے وکیل بیرسٹر گوہر خان کی طرف سے سامنے آیا کہ جناب ہم تیاریاں کر رہے ہیں عمران خان کے بھرپور جو ہے استقبال کے لیے جوڈیشل کمپلیکس۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پر لوگوں کو بلایا جائے گا، اور بلانے کا مقصد یہ ہے کہ جب پولیس وہاں پر موجود ہوگی، عمران خان کے چاہنے والے وہاں پر موجود ہوں گے اور عمران خان کو ہتھ کڑیاں لگی ہوں گی، تو یہ وہ موقع ہوگا جہاں پر کوئی انتشار کی کیفیت ڈیولپ ہو سکتی ہے۔ اور اگر آپ میری گفتگو کے آغاز میں بولے جانے والے فکروں پر غور کریں تو وہاں پر بھی میں نے آپ کے سامنے اسی بات کا اظہار کیا تھا کہ انتشار پھیلانے کی کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی، ٹھیک ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر لوگ آتے ہیں اور وہاں پر آ کر وہ اگریشن کا مظاہرہ کرتے ہیں، یا وہ پاکستان تحریک انصاف کے ووٹر اور سپورٹر کار سرکار میں مداخلت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، زبردستی سڑکوں پر آتے ہیں، زبردستی عمران خان کی بختر بند گاڑی کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں، یا جوڈیشل کمپلیکس میں ماضی کی طرح عمران خان کے داخلے کو اور مقدمے کی سماعت کو متاثر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو کیا ہوگا؟ پھر جناب دمادم مست کلندر ہوگا، پھر فل ٹائم ڈنڈا پریڈ ہوگی، جس کا اظہار جس طرح میں نے آپ سے کہا گفتگو کے آغاز میں، یہ وہ ڈنڈا ہے جس کو اٹھا لیا گیا ہے، اور اس ڈنڈے نے اب پیچھے نہیں ہونا، کسی صورت نہیں ہونا، اس بات کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ ایک ایسا نقطہ ہوگا جہاں پر میک اور بریک ہوگا، یہ ایک ایسا نقطہ ہوگا جہاں پر آ کر اس بات کا تعین کیا جائے گا کہ پاکستان کی سیاست نے پرامن انداز میں آگے بڑھنا ہے، اور کیا پاکستان تحریک انصاف پرامن طور پر انتخابی سیاست میں اس بات کی گنجائش پیدا کرے گی کہ اس ناپسندیدگی کو جو اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی عمران خان کے ساتھ ہے یا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے، اس ناپسندیدگی کے لیول کو ذرا اپنے ٹالربل ایٹیٹیوڈ کے ذریعے
کم کرنے کی کوشش کی جائے, اور اگر ایسا ہوگا تو پھر پاکستان تحریک انصاف کے لیے کچھ پولیٹیکل گنجائشوں کا ملنا طے ہے. لیکن اگر بالکل ویسی ہی صورتحال کو اپنایا گیا جس طرح ماضی میں جب عمران خان کی آخری پیشی تھی جوڈیشل کمپلیکس میں اور وہاں پر جناب ہر طرح کا جو لاٹھی گولی تھی وہ چلائی گئی تھی, اگر اسی طریقے سے ایکشن ریپلے ہوگا تو پھر جناب بہت ہی زیادہ خطرناک سچویشن ہوگی, اور شاید یہ وہی سچویشن ہے جس کے بارے میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ جناب اس بات کی اجازت نہیں دی جائے گی. اپنی رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.